प्रोग्राम के आखिर में बात करते हैं एक ऐसे इदारे की जो अफराद की तरबियत गाह होना चाहिए, जिसमें अफराद को जुर्म से निकाल कर उनकी इंसानी इस्लाह होनी चाहिए, जिस इदारे में उनको नफ्सियाती तौर पर तरबियत देकर उन्हें इंसानी इक़दार और इंसानी रवायात का दर्स देकर उन्हें अच्छे इंसान बनाना चाहिए। लेकिन दरपर्दा हो क्या रहा है, अरबों रुपए के बजट के बावजूद इस इदारों में हो क्या रहा है, मुल्ज़मान जो आते हैं जेलों में उनको इंटेलेक्चुअल क्राइम पर ट्रेन किया जाता है, उनको छोटे क्राइम से निकाल के बड़ा मुजरिम बनाया जा रहा है, उनको जेल में मुआशी तौर पर इस्तेहकाम दे के जेल के अंदर से बाहर के नेटवर्क को कंट्रोल करने के लिए हेल्प की जाती है, उनको जेल में 5 स्टार होटल जैसी तरबियत दी जाती है और उनको बाकायदा सहूलतें मौजूद हैं, उनके पास उनके नेटवर्क चल रहे हैं जेल के अंदर। बात कर रहे हैं हम एक ऐसे इदारे की जो अडियाला जेल है, जिसका नाम पूरे पाकिस्तान की अवाम ने सुना हुआ है। और अडियाला जेल जो है वो तरबियत गाह होना चाहिए था मुल्ज़मान की, उनकी इस्लाह के लिए, लेकिन अडियाला जेल जो है उसका अमला जो है वो क्या प्रोड्यूस कर रहा है, वो वहाँ पर मनशियात का धंधा जो है उसको प्रमोट कर रहा है, वो वहाँ पर जो अंदर से डकैती और कत्लो गारत गर्दी के नेटवर्क जो हैं उनको सपोर्ट कर रहा है। वो जेल के अंदर बैठे हुए शाहाना ज़िंदगी गुजारते हुए अंदर से बैठे हुए अपने नेटवर्क को कंट्रोल कर रहे हैं और बाहर जुराइम जो है वो फैले हुए हैं। वो अडियाला जेल जिसको दहशत की अलामत समझा जाता था, उसके अंदर मुल्ज़मान जो हैं वो 5 स्टार होटल की तरह सहूलतें लिए बैठे हैं और वो बाकायदा वहाँ अंदर बैठ के अपने घर से ज़्यादा आसाइशों के साथ जुराइम पेशा अफराद का गठजोड़ करके अंदर से मोबाइल फ़ोन के ज़रिए बाहर अपने नेटवर्क ऑपरेट कर रहे हैं। और आप मेरे साथ फुटेज में देख सकते हैं, स्क्रीन पर मौजूद फुटेज में किस तरह मोबाइल फ़ोन ओपन आज़ादाना इस्तेमाल है मोबाइल फ़ोन का। जुआ आप फुटेज में देख सकते हैं कि ये जेल के अंदर के मनाजर हैं कि वहाँ पर ताश पर जुआ हो रहा है, रकम पड़ी हुई है और जुआ आम है और इसी तरह मनशियात का धंधा आम है। जेल में जुए की ये जो सारी फैसिलिटी है ये कौन प्रोवाइड करता है, जेल हुकाम प्रोवाइड करते हैं। जो मनशियात है वो अंदर किसके ज़रिए जाती है, खाना तक चेकों के अंदर जाता है तो वो किसके ज़रिए जाती है, वो जेल हुकाम के ज़रिए जाती है। और ये जो अंदर मोबाइल की फैसिलिटी है, आज़ादाना मोबाइल का इस्तेमाल है अडियाला जेल में, ये किसके ज़रिए जा रहा है, ये भी जेल हुकाम की मदद के बगैर मुमकिन नहीं है। अरबों रुपए के बजट लिए जाते हैं, लेकिन जेल हुकाम जो है वो मुल्ज़मान की तरबियत गाह की बजाय मुल्ज़मान को क्राइम को मज़ीद इंटेलेक्चुअल क्राइम में बदलने में मदद दे रहे हैं और उनको अंदर बैठे मनशियात के, जुए के, कत्ल गारत गर्दी के और हर तरह के वो सहूलियात फराहम कर रहे हैं जो कि ये जेल हुकाम की मदद के बगैर अंदर मुमकिन नहीं हो सकती। लेकिन जेल हुकाम के अंदर ये सारी वो काली भेड़ें जो हैं वो ये सारी जेल के अंदर के आप नाज़र देख रहे हैं, वो किस तरह वो जेल हुकाम मुल्ज़मान को अंदर वो सहूलतें दे रहे हैं, 5 स्टार होटल की तरह ज़िंदगी गुजार रहे हैं वो अंदर और अंदर ही बैठे अपना नेटवर्क चला रहे हैं। आपने उस्मान खोखर का नाम सुना होगा जो कि ताजी खोखर मरहूम का भतीजा है और नुमान खोखर का बेटा है। वो इस वक्त अडियाला जेल में है। आप उसके मनाजर देखें, उनका कमरा आप देखें स्क्रीन पर कि वो किस तरह शाहाना ज़िंदगी गुजार रहे हैं, किस तरह वो मोबाइल को आज़ादाना इस्तेमाल कर रहे हैं और अंदर बैठे बाहर भत्ते और कब्जे के मामला डील कर रहे हैं। इसी तरह ताकतवर मुल्ज़मान जो जेल में हैं, जो कैदी हैं, वो जेल के अंदर बैठ के एक ताकतवर नेटवर्क चला रहे हैं, बल्कि महफूज होके नेटवर्क चला रहे हैं। उनकी ज़िंदगियाँ भी महफूज हैं कि वो जेल में बैठे हुए हैं और उनको किसी का खौफ भी नहीं है। तमाम जेल में कैमरा होने के बावजूद सुपरिटेंडेंट जो जेल हैं वो जो साकिब नसीर हैं उनके इल्म में होने के बावजूद, तमाम कैमरास ऑपरेट होने के बावजूद, ऑपरेशनल होने के बावजूद अगर जेल हुकाम वो नहीं रोक पा रहे, वो क्राइम नहीं रोक पा रहे, तो इसका मतलब ये है कि जेल हुकाम उनके साथ मिले हुए। अब बात इससे भी आगे निकलती है। आपको एक ऐसी हैरत अंगेज आपको एक क्लिप हम सुनवाते हैं। एक शख्स जिसका भाई जेल के अंदर है और वो जेल के अंदर एक नया कारोबार शुरू हो चुका है अडियाला जेल में, चक्की में, जिसे हम कहते हैं कसूरी, जो उर्फ आम में काल कोठरी कही जाती है, उसमें मुल्ज़मान को डाल दिया जाता है
اور اس کو واپس نکالنے کے لیے اس کے ورثہ سے, ان کے لواحقین سے لاکھ لاکھ 1.5 لاکھ روپے مانگے جاتے ہیں. یہ ایک ایسا کاروبار ہے جس پر کوئی را مٹیریل نہیں لگ رہا. جیل حکام ایک فرد کو اٹھا کے چھوٹے سے جرم میں کال کوٹری میں ڈالتے ہیں اور اس کے بعد وہ اس کے وارثوں سے, اس کے لواحقین سے پیسہ ڈیمانڈ کرتے ہیں. اگر وہ 1.5 لاکھ دے دیں تو چکی سے نکال لیا جاتا ہے, کال کوٹری سے نکال لیا جاتا ہے, قصوری سے باہر لایا جاتا ہے. اور اگر وہ پیسہ دینے سے قاصر رہیں, نہ دے پائیں, تو اس کی سزا میں مزید اضافہ کیا جاتا ہے. آپ خود اپنے کانوں سے سن لیں کہ یہ شخص کیا کہہ رہا ہے. اکثر ہڈیالہ جیل راولپنڈی میں اکثر ملزمان کو قصوری, جسے کال کوٹری بھی کہا جاتا ہے, اس میں بند کر دیتے ہیں اور 1.5 لاکھ کی ڈیمانڈ کرتے ہیں. اس صورت میں چھوڑتے ہیں, اگر جو نہ دے اس کو مزید تنگ کرتے ہیں. اور ہمارے بھائی ہیں, ان کو بھی انہوں نے کال کوٹری میں بند کیا اور ہم سے بھی پیسوں کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں اور ساتھ میں یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر نہیں دیں گے تو اس کو مزید وہ تنگ کر رہے ہیں. اور اس میں ہڈیالہ جیل کا جو سارا عملہ ہے وہ ملوث ہے اور ہمارے پاس اتنا نہیں ہے کہ ہم ان کو 1.5 لاکھ جو ہے وہ دیں اور اپنے بھائی کو وہاں سے نکلوا کے باہر جو ہے دوسری بیرک میں بند کروائیں. ہمارے بھائیوں ان کی سزا مکمل ہو چکی ہے, بلکہ 6 ماہ اوپر انہوں نے کاٹ لی ہے. اور جب بھی ہم ان سے رہائی کی جو ہے ڈیمانڈ کرتے ہیں تو یہ آگے سے مزید کہتے ہیں جی ہمارے ابھی پیچھے سے آرڈر نہیں ہوئے, جب آرڈر ہوں گے تو اس صورت میں ان کو رہا کریں گے. ہمیں 13 سال ہو گئے. جب بھی بھائی سے ملاقات کے لیے جاتے ہیں ہفتے 10 دن کے بعد, تو اس میں جب سامان اندر بھیجنا ہو تو اس کے الگ پیسے ہوتے ہیں اور ملاقات کے لیے الگ پیسے. باہر سے لے کے اندر تک ہر گیٹ کے اوپر پیسے دینے پڑتے ہیں. اور جب بھی بھائی سے ملاقات کے لیے جاتے ہیں اور وہ ہمیں بتاتے ہیں کہ اندر جو بڑے قیدی ہیں, جو امیر لوگ ہیں, پیسے والے, وہ پیسے دے کے ہر سہولت جو ہے وہ لے لیتے ہیں, لیکن جو غریب طبقہ ہے اس کو بہت تنگ کرتے ہیں اور اس کی کسی سے بات بھی نہیں کرنے دیتے. اور ملاقات کے الگ پیسے ہیں, سامان کے الگ پیسے ہیں, ہر گیٹ کے اوپر انہیں پیسے دینے پڑتے ہیں. اور موبائل کا جو ہے وہ آزادانہ استعمال ہے. اور بھائی ہمیں یہ بھی بتاتے ہیں کہ اندر جو بڑے لوگ ہیں وہ اندر ہر قسم کا مطلب جوا وغیرہ, نشہ, یہ وہ سب انہیں ملتا ہے. اور جو غریب لوگ ہیں ان کو, وہ جو بڑے لوگ ہیں انہوں نے یونین لیڈرشپیں بنائی ہوئی ہیں اور جو غریب لوگ ہیں ان کو تنگ کرتے ہیں اور ان سے کام کرواتے ہیں جیسے اندر کوئی نوکر یا ملازم انہوں نے رکھے ہیں. جو غریب لوگ ہیں اس کی کوئی سنوائی نہیں ہے. اور جو غریب لوگ اندر اپنے ورثہ سے پیسے لیتے ہیں, اس میں اندر جو بڑے لوگ یعنی کہ بدماش ٹائپ کے جو لوگ ہیں وہ ان غریبوں سے چھین کر اور اسی سے جوا وغیرہ کھیلتے ہیں, جس میں اس جوئے کروانے کے عمل میں جیل کا عملہ بھی شامل ہے. اور جو امیر لوگ ہیں ان کو اندر VIP کی طرح, ہوٹلوں کی طرح جو ہے ساری فیسلٹیز دی جاتی ہے. TV بھی لگے ہوئے ہیں, موبائل یوز کر سکتے ہیں, بستر اعلیٰ قسم کے ہیں. اور لیکن جو غریب طبقہ ہے اس کو اندر سونے کے لیے چادر بھی نہیں ہے. اور یہاں تک کہ کئی ایسی بارک ہے کہ جہاں پہ پنکھے تک بھی نہیں ہیں, لیکن جو امیر ہیں ان کے لیے ہر سہولت موجود ہے. اور جیل میں کیا اعلیٰ حکام سوئے میں اس شخص نے IG پنجاب اور ہوم منسٹر کے نام ایک خط بھی لکھا اور ایک درخواست دی. اس نے کہا کہ میرے بھائی کو کال کوٹری میں ڈال دیا گیا اور ہم سے 1.5 لاکھ روپے کی ڈیمانڈ کی جا رہی ہے, اور یہ ڈیمانڈ پوری نہ ہونے پر, ہم غریب لوگ ہیں, ہم یہ ڈیمانڈ پوری نہیں کر رہے, اور یہ ڈیمانڈ پوری نہ ہونے پر بھائی کو اس کو مزید سزا دی جاتی ہے تاکہ وہ ہم تک پیغام دے. اور بھی بہت کچھ انکشاف کر رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ جیل کے اندر جو طاقتور افراد ہیں, جو وارث دے کے جاتے ہیں جیل قیدیوں کو, پیسہ وہ ان سے چھین لیتے ہیں اور وہ جوئے میں لگا دیتے ہیں. وہ اندر سے بیٹھ کے کمزور قیدیوں پر تشدد کرتے ہیں اور ان سے پیسہ چھین لیتے ہیں, جو ان کے گھر سے کھانا آتا ہے وہ چھین لیتے ہیں. یہ جیل ہے یا کرائم یا جرائم کی تربیت گاہ ہے. اور پنجاب جو گڈ گورننس کے دعوے دار ہیں, پنجاب جو ہے وہ ایسا صوبہ ہے جس میں وہ کہتے ہیں کہ ہم بہت اچھی مینیج کر رہے ہیں جیل. لیکن جو IG پنجاب ہیں ان سے میں نے جب استفسار کیا, انہوں نے پروگرام میں آنے کا کہا. اسی طرح جو IG پنجاب شاہد سلیم بیگ صاحب ہیں وہ اب لائن پر نہیں آ رہے, وہ اس پر اپنا موقف نہیں دینا چاہ رہے اور فون بھی نہیں اٹھا رہے. اور اس کے بعد جو زابر حسین وڑائش صاحب جو ہیں ان کو بھی میں نے پیغام دیا. میں نے ان سے کہا کہ آپ کیونکہ سربراہ ہیں, آپ منسٹر ہیں, آپ کے لیے بہت اہم معاملہ ہے, لیکن انہوں نے بھی اس پر موقف دینے سے اجتناب کیا ہے. تو یہ موقف دینے سے اجتناب کرنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ اس جرم کو قبول کر رہے ہیں. انہیں پتہ ہے کہ جیل میں یہ سب کچھ ہو رہا ہے اور وہ اس جرم کے اوپر کوئی اپنا موقف نہیں دینا چاہتے. ان کے پاس کوئی الفاظ ہے نہیں, ان کے پاس کوئی موقف ہے نہیں. جو اس
जुर्म को छुपाने के लिए या इसकी कोई वजाहत पेश करने के लिए वो लाइन पर आए, लिहाजा उन दोनों ने लाइन पर आने से इनकार किया है। इसका मतलब ये हुआ कि इस महकमे में अगर मौक़िफ़ नहीं दिया जा सकता तो इसमें तब्दीली नहीं आ सकती और ये इसी तरह चलता रहेगा। पंजाब में 43 जेलें हैं, सब में यही हो रहा है, लेकिन जो जेल हुकाम हैं उन्होंने कैमरा होने के बावजूद आंखें बंद की हुई हैं और जो आला क़यादत है वो इस पर मौक़िफ़ नहीं देना चाहते। प्रोग्राम में अब तक इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।